Rajim, Bismillah Rahman Rahim. It's really a great honor and privilege to be here at ICMA. This institution has done a lot for the youngsters of Pakistan, and today the event that for which we are here, जो मदरसे के बच्चे इनको जो ट्रेनिंग्स दी गई, जो नेफ्टेक के साथ मिल के जो हमने फिनटेक के कोर्सेज शुरू किए, पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे मैं समझता हूँ कि पाथ पे है कि बड़ी देर बाद हमारे मुल्क में अच्छी खबरें आ रही हैं, पॉजिटिव न्यूज़ आ रही हैं। पाकिस्तान में इकॉनमी जो है वो आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम अपने पैरों पर खड़ी हो रही है। दुनिया के वो ममालिक जो पाकिस्तान का रुख नहीं करते थे और 2017 से 2024 तक पाकिस्तान में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स आना बंद हो चुकी थी, आज दुनिया का रुख फिर पाकिस्तान की तरफ हो चुका है। और इसके अंदर ये टर्की से लेके चाइना से लेके आप देखें कि कुवैत, यूएई, सऊदी अरब और इस दफ़ा जो ओल्ड रशियन स्टेट्स थी, उज़्बेकिस्तान, आज़रबाईजान, ताजिकिस्तान, यू नेम इट, रोज़ बेलारूस, रोज़ कोई ना कोई मुल्क पाकिस्तान आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहा है। और इस दफ़ा फ़र्क ये है कि दीज आर नॉट लोन्स, दीज आर इन्वेस्टमेंट्स। बिजनेस टू बिजनेस डील्स हो रही हैं, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील्स हो रही हैं, और उसका बेनिफिट जो है वो फिर आप बच्चे और बच्चियों को मिलना है, पाकिस्तान को मिलना है। हमने वो जो बेगिंग बाउल था उसको तोड़ दिया और हम जो है इक्वलिटी की बेसिस पर इन्वेस्टमेंट्स की तरफ जा रहे हैं और हम इसमें काफ़ी कामयाबी हासिल कर रहे हैं। अभी चंद दिन पहले, एक डेढ़ माह पहले SCO समिट पाकिस्तान में हुआ। इसके अंदर आपने देखा कि दुनिया का रुख जो है वो एक बड़ा पॉजिटिव वाइब गई। फिर उसके बाद इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंसेस डिफरेंट हुई जिसमें सऊदीज़ डेलीगेशंस बड़े एग्रेसिवली पाकिस्तान में आए। उसके बाद अभी चंद दिन पहले इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन गर्ल्स एजुकेशन, पाकिस्तान ने उसके अंदर लीड ली। उसके अंदर 41 कंट्रीज़ यहाँ पर थीं, मलाला यूसुफजई यहाँ पर थीं, और वहाँ पर जो इस्लामाबाद डिक्लेरेशन हुआ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने वहाँ पर ये कहा कि इस डिक्लेरेशन को हम लेके यूनाइटेड नेशन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है, जिसका पाकिस्तान पहली दफ़ा मेंबर बना है, उसमें लेके जाएंगे। तो इस दफ़ा हमेशा की तरह जब भी या नवाज शरीफ हों या शहबाज शरीफ हों, जब भी आते हैं पाकिस्तान की इकॉनमी अपने पैरों पर खड़ी होती है। तो एक स्ट्रीम नेफ्टेक बैठे हैं यहाँ पे डॉक्टर साहब, हमने इस दफ़ा फिनटेक को, आईटी को, वो तमाम कोर्सेज जिनके ज़रिए फौरी तौर पर फ़ायदा हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियों को पहुँच सकता है, तो वी आर इन्वेस्टिंग अ लॉट ऑन दी स्ट्रीम्स। आपसे गुजारिश ये है कि आप विज़िट करें नेफ्टेक की साइट को, आप विज़िट करें प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम की साइट को। आपको वहाँ पर नंबर ऑफ इनिशिएटिव्स मिलेंगे, आप बी पार्ट ऑफ दैट, क्योंकि हम एक डिजिटल यूथ हब लेकर आ रहे हैं जिसके अंदर जो हमारी उम्मीद है हमें इंशाल्लाह ताला 15 मार्च तक वो लॉन्च हो जाएगा। वो 1 विंडो ऑपरेशन होगा। उसके अंदर जो अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान में अवेलेबल हैं, चाहे वो जॉब्स की हैं, चाहे वो बिजनेसेस की हैं, चाहे वो स्टार्टअप्स की हैं, यू नेम इट, या दुनिया भर में अवेलेबल हैं। तो ये AI बेस्ड जो हम ये डिजिटल यूथ हब लेकर आ रहे हैं, इसके ज़रिए बच्चे और बच्चियाँ आराम से देख सकते हैं, आराम से उनको एक अपना फ्यूचर और एम्प्लॉयबिलिटी के हवाले से ये एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ गेम चेंजर होगा। उसके साथ स्कॉलरशिप्स चाहे पाकिस्तान में अवेलेबल हैं किसी भी उसके अंदर, और उसके साथ चाहे पूरी दुनिया के अंदर अवेलेबल हैं। तो ये हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली आपके मुस्तकबिल के ऊपर डिपेंड करती है। अगर आप कमिटेड होकर अपना मुस्तकबिल बनाने की कोशिश करेंगे, सबसे पहले आपका मुस्तकबिल बनेगा।
جب آپ کا مستقبل بنے گا آپ کی فیملی کا مستقبل بنے گا، اور پھر اس طرح آپ کے علاقے، آپ کے صوبے، آپ کے ملک کے اندر خوشحالی آئے گی۔ تو آج جو دنیا کے اندر ایک 5th وار جنریشن کی وجہ سے ہم تباہی دیکھتے ہیں، ہم جو سو کالڈ عرب سپرنگ تھا، تحریر سکوئر تھا، اس کے بعد شام، عراق، لیبیا، مصر کی حکومتیں کدھر گئیں اور ان کے نوجوانوں کا مستقبل کدھر گیا۔ تو اس 5th جنریشن وار کو مسترد کر کے ہم سب نے کمیٹڈ ہونا ہے اپنی اپنی لائف کے ساتھ۔ میں تو بچے اور بچیوں کو جہاں پر بھی جاتا ہوں ایک ہی پیغام دیتا ہوں کہ آپ صرف اور صرف کمیٹڈ ہو جائیں اپنی لائف کے ساتھ، اور کچھ نہ کریں، اپنی زندگی بنانے میں ہارڈ ورک، دیانتداری کے ساتھ، محنت کے ساتھ، وہ پرنسپلز جو قائد اعظم نے دیے تھے، یونٹی، فیتھ، ڈسپلن، اس کے اوپر، اس کو اپنی زندگی کے اوپر اگر آپ لاگو کرنے میں کامیاب ہو گئے تو نہ آپ کے سنہرے مستقبل کو کوئی روک سکتا ہے، اور جب آپ کا مستقبل سنہرا ہوگا تو پاکستان کے سنہرے مستقبل کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اور مدرسہ، یہ بچے، یہ حصہ، یہ پاکستانی ہیں، یہ ترقی نہیں کریں گے۔ پاکستان کے اندر جو مساوات کی جو بات کی جاتی ہے، اس کے اندر جب تک تمام مکاتب فکر جو ہیں مل کر ترقی نہیں کریں گے تو یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ تو آج ہم جتنا انویسٹ یونیورسٹیز پہ کر رہے ہیں، کالجز پہ کر رہے ہیں، باقی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز پہ کر رہے ہیں، ہمارا فوکس آج مدارس کے اوپر بھی اتنا ہے۔ یہ بچے بھی قوم کا اثاثہ ہیں، ان کو جو ہے ان کی ہینڈ ہولڈنگ کر کے ہم نے ان کا فیوچر بھی بنانا ہے اور پاکستان کا بھی بنانا ہے۔ تو اس وقت پاکستان میں ایک ڈرائیو چل رہی ہے پاکستان کو وہ پاکستان بنانے کی جس کے لیے آپ کے اور ہمارے بزرگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا تھا۔ زندہ قومیں جو ہیں وہ کبھی اپنا ماضی نہیں بھولتی۔ پاکستان کو بناتے وقت جو لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی گئی تھیں، آج وقت آ گیا ہے کہ ہم ان بزرگوں کو، اپنے اسلاف کو یہ بتائیں کہ ہم اسی نظریے پہ کھڑے ہیں، اسی ویژن پہ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے نوجوان، پاکستان جو ہے 70% آف دا پاپولیشن آف پاکستان کمپرائزز آف یوتھ۔ آپ نے نہ صرف پاکستان کو لیڈ کرنا ہے، آپ نے آنے والے دنوں، مہینوں، سالوں میں دنیا کو لیڈ کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ قوموں کی زندگی میں ٹرننگ پوائنٹس آتے ہیں۔ ناؤ دس از اے ٹائم ہم اپنا فیوچر بنائیں، ہم پاکستان کو اس ویژن پہ لے کے جائیں۔ یہ جو پاکستان کو بنانے کی موومنٹ تھی، یہ صرف یہ نہیں تھی کہ خطہ سرزمین حاصل کر لینا ہے جس کے اندر ہم رہیں گے۔ یہ موومنٹ تھی کہ پاکستان بنا کے مساوات کے ذریعے، میرٹ کے ذریعے بچے اور بچیوں کو آگے آنے کا موقع دے کے دنیا کو پاکستان نے لیڈ کرنا تھا، اور اب پاکستان لیڈ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ بچوں کے ذریعے۔ تو میں آئی سی ایم اے کا، نیفٹیک کا اور سب کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک اتنی خوبصورت سٹریم کو شروع کیا، اور اس سال تو ہم نے بالکل تھوڑے کورسز جو آپ کو دیے، وہ ایک سٹارٹ تھا فن ٹیک کے اوپر، ہم نے ایک تجربہ کیا جو بڑا کامیاب گیا۔ تو میں ڈاکٹر صاحب آپ سے کہوں گا کہ اب ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم اس کو جتنا بڑھا سکتے ہیں اس کو بڑھائیں، اور اس کو اگلے آئندہ آنے والے سالوں میں جب یہاں پر آئیں تو اس ہال میں نہیں، ہم کسی بڑے ہال میں اکٹھے ہیں اور ان بچوں کو جو ہے ہم ایک فیوچر دے رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔